السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. सल्लल्लाहु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, सल्लल्लाहु अलैका या रहमतल्लाहिल वासिआ, सल्लल्लाहु अलैका या बाबा नजातिल उम्मा, मा खाबा मन तमस्सक बिकुम वलजा इलैकुम या अहला बैतिन नुबुव्वा, सल्लल्लाहु अलैकुम या शुहदा अल करबला, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। करबलाए मौला बैनुल हरमैन मोहब्बत और अक़ीदतों को इजहार करने के लिए मोमिनीन ने मुख्तलिफ़ शहरों से, मुख्तलिफ़ ममालिक से इस दस्तरख़ान का अहतमाम किया ताकि बीबी उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा की मार्फत और तवस्सुल के सबब से और इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के दस्तरख़ान के तवस्सुल से करबला के ज़ायरीन और करबला के आने वाले मोमिनीन की खिदमत कर सकें और दस्तरख़ान में अपना हिस्सा मिलाकर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से तवस्सुल कर सकें ताकि उनकी बीमारियां दूर हो सकें, परेशानियां हल हो सकें, इम्तिहानों में कामयाबी हो सके और जो बे औलाद हैं औलाद हासिल कर सकें, जिन्हें अल्लाह ने औलाद अता फरमाई है उनकी औलाद की ज़िंदगियां दराज हो सकें, खुशबख्त हो सकें। जो रिश्ता इज़्दिवाज में पैवस्त होना चाहते हैं अल्लाह ताला उनकी भी ये दुआएं कबूल फरमा सके और जिनके अजीज़ बुज़ुर्ग बीमार हैं उनको सेहत मिल सके और जो इस दुनिया से जा चुके हैं अल्लाह ताला उनकी कब्रों को विलायत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के नूर से मुनव्वर फरमा सके। इस गरज से और ऐसी दुआएं जो वो महफिलों में नहीं कह सकते, जो उनकी राज और नियाज की बातें हैं अहले बैत अलैहिमुस्सलाम और अल्लाह के साथ, उन दुआओं को कबूल कराने के लिए इस दस्तरखान का अहतमाम करते हैं और ये उनका खुलूस है, हुस्न अक़ीदत है कि वो अपने माल को या अपनी जान को, अपने वक्त को दस्तरखान के लिए देते हैं, खर्च करते हैं, सर्फ करते हैं ताकि उनका तवस्सुल अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के सबब से अल्लाह की बारगाह तक पहुँच जाए और उनको दुनिया व आखिरत में खैर खूबी और इस्लाह नसीब हो सके। वक्त वैसे ही मुख्तसर होता है, आज ही चाहता है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ज़िक्र से तवस्सुल किया जाए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम खम्से आले अबा हैं, खामी से आले अबा हैं और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मुसीबत सब मुसीबतों से बहुत बड़ी मुसीबत है। क्यों, किस लिए? क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बक़िया खम्से आले अबा हैं, इसलिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मुसीबत सबसे बड़ी है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुनिया से पर्दा किया तो लोग बाकी चार आइम्मा और मासूमा सलामुल्लाह अलैहा के साथ तवस्सुल कर सकते थे। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की ज़ौजा मोहतरमा ने इस दुनिया से पर्दा किया, बाकी तीन इमाम मौजूद थे खम्से आले अबा से। फिर अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम को भी लोगों ने तलवार दगा से इस दुनिया से शहीद कर दिया, बाकी दो आइम्मा मौजूद थे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को ज़हर दगा देकर शहीद कर दिया गया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मौजूद थे। खम्से आले अबा का तज़किरा करना होता था, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को देख लिया करते थे, लेकिन जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इस दुनिया से जाने लगे तो ये बीबी सैयदा सानिया ज़हरा के लिए वैसे तो क्योंकि भाई की शहादत थी बहुत बड़ा दुख था, बहुत बड़ा दर्द था, बहुत बड़ी तकलीफ थी भाई को आंखों के सामने शहीद होते देखना, क्योंकि पांचवा खम्से आले अबा से अल्लाह की रहमतों का सबब जा रहा है। गो के बाकी आइम्मा मौजूद है, लेकिन वो खम्से आले अबा की जो चाशनी, वो मोहब्बत और मिठास आंखों में थी, वो अब जा रही है। और भाई, वो प्यारा भाई जो रसूल की आंखों का तारा है, आंखों से जा रहा है। इस एतबार से भी इमाम हुसैन की मुसीबत बहुत बड़ी है, बीबी के लिए बहुत रंजो गम और गुस्से का सबब है ये मुसीबत।
لیکن ایک اور سبب بھی ہے کہ امام حسین کی مصیبت بہت بڑی ساری ہے، کیونکہ جتنی بھی زمانے کی مصیبتیں تھیں امام حسین علیہ السلام سے امتحان کے لیے استعمال ہو گئیں۔ ہر مصیبت جو اہل بیت علیہ السلام پر نازل ہونا تھی وہ سب مصیبتیں امام حسین علیہ السلام پر نازل ہوئیں۔ بے دیاری غربت کی مصیبت امام حسین علیہ السلام پر نازل ہوئی، اور تلوار کی اذیت امام حسین علیہ السلام پر نازل ہوئی۔ پیاس کی غربت امام حسین علیہ السلام پر نازل ہوئی۔ بال بچوں کو تشنہ دہنی کے ساتھ دیکھنے کی غربت امام حسین علیہ السلام پر نازل ہوئی۔ بہنوں کی آہو بکا آنکھوں سے دیکھنے کی غربت امام حسین علیہ السلام پر نازل ہوئی۔ مشکلیں تو اور بھی بہت نازل ہوئیں، امام حسین علیہ السلام پر بہت مشکلیں نازل ہوئیں۔ ایک ایسی مصیبت تھی جو بہت شدید تھی امام حسین علیہ السلام پر، جگر منہ کو آتا ہے بیان کرتے وقت۔ امام حسین علیہ السلام جب دین سے زمین پر آ گئے تو امام حسین علیہ السلام سے دور کھڑے ہوئے اشقیاء ڈر رہے تھے، کیونکہ سر تو سب کے ہی جدا کیے جانے تھے۔ کسی کا سر تلوار سے جدا کیا گیا، کسی کا سر تیر سے جدا کیا گیا، کسی کا سر گھوڑے کی ٹاپوں سے جدا ہو گیا، کسی کے سر کو کیا بتاؤ کس طریقے سے جدا کیا۔ بس اتنا پتا ہے جب امام حسین علیہ السلام کے سر کو تن سے جدا کرنے کی باری آئی تو اشقیاء ڈر رہے تھے، دور کھڑے تھے، ڈر رہے تھے کہ کس طریقے سے امام حسین علیہ السلام کے قریب آ کر امام حسین مظلوم کے سر کو جدا کیا جائے اور شہید کر دیا جائے۔ اشقیاء دور کھڑے ڈر رہے تھے کہ ایک مرتبہ عمر سعد ملعون آگے بڑھا، کہتا ہے تم ڈر رہے ہو، آؤ دیکھنا چاہتے ہو امام حسین علیہ السلام زندہ ہے کہ شہید ہو گئے ہیں، آؤ میں طریقہ بتاتا ہوں۔ کہنے لگے اے شقی، اے بدبخت، اتنی مصیبتیں، اتنے ظلم کر چکا، اب کیا کرنا چاہتا ہے؟ کہنے لگا آؤ دیکھو میں کیا کرتا ہوں۔ امام حسین کے قریب کھڑا ہو کے زور سے پکارا، کہتا حسین کے خیموں پہ حملہ کر دو۔ اس بات کا سننا تھا، غریب مظلوم کو تاب ضبط نہ رہا، ایک دم سے غش کی حالت سے آنکھیں کھول کر دیکھی، دیکھتے ہیں شقی ہنسنے لگا، کہا مار کے ہنسنے لگا۔ اس حالت کے اندر بی بی کے دل میں رنج طاری ہوا، سلسلہ نبیہ پر پہنچ گئی۔ اس وقت میں کہوں گا مولا حسین آپ بہت عظیم ہیں، آپ کے بچانے والے موجود تھے، مولا آپ کو پکارا گیا کہ گھر کو آگ لگا دی جائے، میرے مولا آپ نے آنکھیں کھول کر دیکھ لیا، قربان جاؤں اول مظلوم کی غربت کے اوپر، امیر مومنہ کی غربت کے اوپر، مومنین کے امیر گھر میں موجود ہے، آنکھیں کھلی ہوئی ہے، دیکھ رہے ہیں گھر میں آگ لگا دی گئی ہے، بی بی بے آسرا مچھلی کی طرح تو آنکھوں کے سامنے تڑپ رہی ہے، لیکن وہ عہد جو رسول خدا سے کیا تھا آنکھوں کے سامنے ہے، دل خون ہو رہا ہے، جگر منہ کو آتا ہے، لیکن کیا کرے رسن بستہ کیا جا رہا ہے، دیکھ رہے ہیں بی بی آگے بڑھ کے نہیں پکار سکتی، لیکن سیدہ ثانیہ زہرا طلع زینبیہ کے اوپر آ گئی، پکار کر کہتی ہے اے عمر سعد تجھے خیال نہیں آتا جن زلفوں کے اندر یہ شمر لعین ہاتھ ڈال رہا ہے یہ وہی بال ہے جن بالوں کے اندر سیدہ کنگھی کرتے ہوئے اگر ایک بال ٹوٹ جاتا تھا تو ساری رات آرام نہیں آتا تھا۔ اے عمر سعد رحم کر، سر پر قرآن رکھ لیا، کہتی ہے میرے بھائی پر رحم کر۔ عزیزو میرے مولا کا آخری وقت بڑا سخت تھا، چلتے تھے چار سمت سے بھالے حسین پر، ٹوٹے ہوئے تھے برچھیوں والے حسین پر، قاتل تھے خنجروں کو نکالے حسین پر، یہ دکھ نبی کی گود کے پالے حسین پر، تیرے ستم نکالنے والا کوئی نہ تھا، گرتے تھے اور سنبھالنے
वाला कोई न था, लाखों में एक बेकसो दिलगीर हाय हाय, फर्जंदे फातिमा की ये तौकीर हाय हाय, भाले वो और वो पहलू शब्बीर हाय हाय, वो ज़ेरे ज़मीं बिछाए हुए तीर हाय हाय, गुस्से में थे जो फौज के सरकश तरकश भरे हुए, खाले किए हुसैन पे तरकश भरे हुए, वो गिर्द थे जो भागते थे वक्त जंग में, एक संग दिल ने पास से मारा जबी पे संग, इमाम हुसैन के सर के ऊपर जैसे ही संग लगा, सैयदा सानिया ज़हरा आ गई तिले ज़ैनबिया पर, सैयदा सकीना दौड़ती हुई खैमे से आई, बाबा मना कर रहे हैं, करीब आई, नवाज आई, बाप के करीब आ गई, कहा बाबा बेटियों को कोई बताता नहीं है, वो बाप की मुसीबत के वक्त उसके करीब आ जाती है, लेकिन क्या करूं बचा न सकी सैयदा सकीना, हाय शिमरे लईन ने तमाचा उठाया, सैयदा सकीना की बालियां रोती हुई अब्बास अब्बास, अला लानतुल्लाहि अलल कौमिज़ ज़ालिमीन व सयअलमुल लज़ीना ज़लमू अय्या मुनक़लबिन यनक़लिबून, अल्लाहुम्मा अज्जिल वलिय्यकल फ़रज।